बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कमाल हो गया है, पाकिस्तान के लिए बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरियां आना शुरू हो गई हैं। भारत के लिए बहुत बुरी बुरी खबरें और पाकिस्तान के लिए बहुत अच्छी अच्छी खबरें। बिलाखिर नाज़रीन, अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने पाकिस्तान पर फरिश्ता होने की अहम तरीन वजूहात बता दी हैं कि पाकिस्तान के ऊपर आखिर वो क्यों फरिश्ता है। किस तरह सारी दुनिया हैरान थी कि पाकिस्तान के बारे में हमेशा पॉजिटिव रिमार्क्स जो है वो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से क्यों दिए जा रहे हैं। तो अब नाज़रीन वो सारी जो असल गेम है वो सामने आ गई है। पाकिस्तान के अंदर तेल और गैस के कितने बड़े ज़खायर और अमेरिका इसमें क्या पार्टिसिपेट करने जा रहा है। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की दुम पे पाँव रखा है और ऐसी बात कह दी है कि दुनिया हैरान परेशान रह गई है। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से पाकिस्तान के बारे में बहुत पॉजिटिव बात की जाती है, पॉजिटिव बयानात दिए जाते हैं। पाकिस्तान के साथ जो है वो विदाउट टैरिफ, जो ज़ीरो टैरिफ के ऊपर ट्रेडिंग के हवाले से ऐलान किया गया जी पाकिस्तान के साथ हम वो स्टार्ट करने जा रहे हैं। और इसके साथ ये भी ऐलान किया कि भारत के ऊपर जो है वो 30% टैरिफ जो है वो आयद किया जा रहा है। और इस बारे में उन्होंने कहा जी हमने फैसला कर लिया लेकिन अभी इसको इम्प्लीमेंट करना बाकी है। तो नाज़रीन, ब्रिक्स का मेंबर होने की वजह से या ब्रिक्स को ज्वाइन करने की वजह से अमरीकी डॉलर को ज़िच करने की पादाश में अब भारत को बड़ा एक तो नुकसान उठाना पड़ेगा। मईशत के ऊपर काफ़ी बड़ा जो है वो धचका लगने वाला है क्योंकि अमरीकी सदर ने कहा है कि चूँकि भारत ममालिक से काफ़ी ज़्यादा टैरिफ वसूल करता है लिहाजा अब उसे भी टैरिफ देना पड़ेगा और ये टैरिफ अमेरिका ने लगा दिया है 30% भारत के ऊपर, जिससे इनकी मईशत को बड़ा धचका लगेगा। और दूसरी जानिब टेक कंपनियों से जो भारतीय इंजीनियर्स हैं उनकी बेदखली का भी ऐलान किया गया है कि उनको फारग किया जाए, नई भर्तियाँ ख़त्म की जाएँ। तो ये जो चीज़ें नाज़रीन हो रही हैं ये ऐसी नहीं हो रही बल्कि इसके पीछे पूरी स्टोरी जो है वो चल रही है। अब आप अंदाज़ा लगाइए कि आज डोनाल्ड ट्रंप जो है वो एक बयान दे रहे हैं जिसमें वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो अमेरिका वो ऑयल की जो तलाश है वो करने जा रहा है। और नाज़रीन, हमने आपको बताया था कि पहले ये सर्वे हो चुका है कि पाकिस्तान में दुनिया के चौथे बड़े तेल के ज़खायर मौजूद हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर जो क़यादत मौजूद थी, पाकिस्तान के अंदर जो क़यादत मौजूद है उन्होंने शायद इस हवाले से कभी कोई पॉजिटिव या फिर कोई इस तरह के इक़दाम उठाए नहीं। ज़रा सा प्रेशर आता है, प्रोजेक्ट्स ठप कर दिए जाते हैं। आपको इमरान खान का दौर याद होगा जिसमें उन्होंने एक्सन मोबिल को पाकिस्तान के अंदर जो समुंदर में तेल की तलाश के हवाले से बड़ी पॉजिटिव साइंस मिले थे और जब उसकी खुदाई हो रही थी रोज़ाना की बुनियाद पे हम अपडेट आपको दे रहे थे, लेकिन अचानक जो है वो कहा गया जी तेल बिल्कुल भी नहीं मिला। पहले वो रॉक्स जो हैं उनके नमूने बाहर निकाले गए, देखा जी कि जहाँ पे इस तरह के मतलब जो प्रेशर मिलता है वहाँ पे काफ़ी बड़े ज़खायर होते हैं। और ये कहा जा रहा था कि चूँकि ईरान जो है उसकी निस्बत पाकिस्तान ढलान में है तो पाकिस्तान जो है इसमें तेल के ज़्यादा बड़े और वसी ज़खायर होंगे। और ये भी कहा जा रहा था कि मुमकिन तौर पे दुनिया के चौथे बड़े जो तेल के ज़खायर हैं वो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हो सकते हैं। लेकिन नाज़रीन, अब हुआ ये है कि जब अमेरिका बज़ाते खुद उसमें पार्टनरशिप में आया है, पहले तो कंपनीज थी लेकिन अब अमरीकी सदर ने कहा जी कि पाकिस्तान के साथ हमारा मुआहदा हो गया। और जो सबसे इंटरेस्टिंग बात डोनाल्ड ट्रंप ने इस हवाले से कही वो ये थी कि मुमकिन है पाकिस्तान बहुत जल्द भारत को तेल सप्लाई करेगा, तेल एक्सपोर्ट कर रहा होगा। ये चीज़ नाज़रीन भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा, बल्कि यूँ कहेंगे उन्हें तत्ते तवे पे बिठाने वाली है कि पाकिस्तान आखिर इतना अमीर होने जा रहा है। तो नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी रिसेंटली अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ये भी कहा जी कि चाइना ने मुझे दावत दी है तो मुमकिन तौर पे मैं चाइना का विज़िट करने के लिए जाऊँगा। और कुछ टाइम पहले जो ये खबर आई थी कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान का दौरा कर सकते हैं, तो अब उसके अंदर भी कुछ चीज़ें वो ऐसी नज़र आना शुरू हो गई हैं कि हाँ वाकई इस तरह से कोई चीज़ जो है वो हो सकती है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये पता चले कि पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा अहम है। इस वक्त चाइना जो है वो ईरान के साथ मिलकर अपना असर-ओ-रसूख बढ़ा रहा है। अब अमेरिका जो है वो उसको पता है कि पाकिस्तान जो है वो
ایئر فورس کمال کی ایئر فورس ہے، پاکستانی جو میزائلز ہیں، پاکستانی جو پاور ہے وہ بڑی زبردست ہے، ملٹری کے لحاظ سے پاکستان بہت مضبوط ہے۔ اب اس تمام سچویشن کے اندر پہلے تو یہ دیکھا گیا جی کسی طریقے سے پاکستان کو اس طریقے سے مجبور کیا جائے کہ پاکستان جو ہے وہ پیچھے رہ جائے، لیکن اب جب دیکھا کہ پاکستان کو اس طرح سے تو آپ بالکل بھی لیٹ ڈاؤن نہیں کر سکتے، پاکستان کو پیچھے نہیں ہٹایا جا سکتا، تو اب یہ فیصلہ کیا گیا کیوں نہ پاکستان کے ساتھ مل کر کام کیا جائے۔ اور ناظرین یہی وہ چیز ہے جو کہ عرصہ دراز سے اس چیز پہ ہم بات کر رہے تھے کہ پاکستان جو ہے جس طرح سے ایران نے کہا کہ ہمارے ساتھ بات کرنی ہے تو برابری کی سطح پہ آ کے بات کرو، اب ایران کے اوپر نظر رکھنے کے لیے بھی امریکہ کو پاکستان کی ضرورت ہے، اور جس طرح سے عراق کے اندر اور شام کے اندر انہوں نے تیل کی کنووں پہ قبضہ کر رکھا ہے، تو پاکستان میں اس طرح کے معاملات نہیں ہو سکتے ہیں۔ پاکستان میں تو وہ اپنا حصہ وصول کر سکتا ہے، انہوں نے کہا جی پاکستان اور امریکہ مل کر، اب ہم نے کمپنیز کے ساتھ کہتے ہیں ہم نے ڈیل کر لی ہے پاکستان اور امریکہ نے، اور کام شروع ہونے والا ہے، اور کمپنیز بس ہم جو ہے اس کو فائنل کر رہے ہیں، وہ پاکستان کی مرضی سے فائنل ہوگا۔ تو پاکستان جو ہے اپنے پاکستان بھی یعنی کہ جو پاکستان کی کمپنیز ہیں وہ بھی اور یہ بھی مل کر وہ آئل کی تلاش کریں گے، اور ان قریب پاکستان جو ہے وہ بھارت کو تیل سپلائی کر رہا ہوگا۔ تو ناظرین یہ ایک بات ذہن میں رکھے گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ایکسن موبل کی رپورٹس تھیں یا جو انہوں نے اس وقت ایک رپورٹ بنائی تھی، یا ممکنہ طور پہ اس وقت یہ کہا گیا ہو جی کہ یہاں پہ کچھ نہیں ہے، لیکن امریکہ کو بتا دیا گیا ہو کہ یہاں پہ تو تیل سمندر جو ہے وہ تیل سے بھرا پڑا ہے، تو اب جو ہے امریکہ باقاعدہ طور پہ اس طریقے سے آنا چاہ رہا ہے جس طرح سے سعودی عرب کے اندر اس نے کام کیا جی کہ پاکستان جو ہے وہ خطے کے اندر تیل کا بڑا سپلائر بن سکتا ہے، اور اس میں جو ہے وہ چائنا کو بھی تیل سپلائی کیا جا سکتا ہے، اور امریکہ اور پاکستان مل کے کریں گے، اور اسی طرح سے بھارت کو یعنی پورا جو ایشیا ہے اس میں تیل کی سپلائی جو ہے وہ پاکستان سے ہو سکتی ہے اور لیگلی ہوگی۔ تو ناظرین آنے والے دنوں کے اندر پاکستان کی قسمت بدلنے والی ہے، اور بہت بڑے بڑے پروجیکٹس جو ہیں پاکستان کے اندر، سونے کے ذخائر آپ کو پتہ ہے کہ عرصہ دراز سے ہم سنتے آ رہے ہیں ریکوڈک کے حوالے سے، تو وہاں پر بھی اور دیگر علاقوں کے اندر بھی بڑی قیمتی معدنیات ہیں، ممکنہ طور پہ امریکہ اور پاکستان مل کے اس پہ کام کریں۔ لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ ناظرین خطے میں پاکستان کے جو تعلقات ہیں، لائک پاکستان کے ایران کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، پاکستان کے چائنا کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، اور آجا کے اگر دو مغربی اور مشرقی ہمسائے کے ساتھ پاکستان کے تعلقات اچھے نہیں ہیں تو ان کو بھی آئی تھنک وقت کے ساتھ ساتھ شاید عقل آ جائے اور وہ بھی اس طرف چلنا شروع ہو جائے، پازیٹیوٹی جو ہے اس کے حوالے سے میں بھی چیزیں جو ہیں وہ اب آنے والے دنوں کے اندر مزید بہتر آئیں۔ لیکن ناظرین سر دست بھارت کو مرچیں لگی ہوئی ہیں، وہ پاکستان کے خلاف کوئی بھی اس طرح کی کارروائی کر سکتا ہے، لیکن امریکہ کا پاکستان کے اندر موجود ہونا اور خاص طور پہ جو ایسے معدنی وسائل ہیں ان کے لیے پھر یہ پہلے بھی اس کی اب تو ضرورت نہیں ہوگی، لیکن اس کے بعد پھر مزید جو ہے وہ بھارت پیچھے ہٹ سکتا ہے۔ اور دوسری جانب ناظرین امریکہ کو اپنے مفادات عزیز ہوتے ہیں، وہ جہاں پہ بھی جاتا ہے اپنے مفادات کو دیکھتا ہے، اب پاکستان میں اسے مفادات نظر آئیں تو وہ پاکستان کی تعریفیں کرنا شروع ہو گیا، اور جب اس کو بھارت سے مفادات تھے تو اس بھارت کی تعریفیں کرتا تھا، اس کے تمام ناز نخرے اٹھاتا تھا۔ بہرحال ناظرین یہ پازیٹیو خبریں آ رہی ہیں اور امید ہے کہ انشاءاللہ پاکستان کے عروج اور ترقی کا وہ ایک شاندار دور کا آغاز ہونے والا ہے، پاکستان بڑی پرومیننٹ پوزیشن کی جانب بڑھ رہا ہے۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔